शाहजर अपनी वसी ऑफिस में मौजूद चेयर पर सीधा बैठा था। स्याह रंग का महंगा सूट, नफीस गेरी सुथरे अंदाज में सवरे हुए बाल और चेहरे पर जमी बेरहम सी संजीदगी से बेहद रोबदार बना रही थी। उसकी तेज नजरें सामने रखी फाइल पर जमी थी, मगर जहन किसी और ही हिसाब किताब में मसरूफ था। इतने में दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। कम इन, उसकी भारी आवाज गूंजी। दरवाजा आहिस्ता से खुला और आयरा अंदर दाखिल हुई। हल्के आसमानी रंग के सूट में मलबूस वो बेहद खूबसूरत और मासूम दिखाई दे रही थी, मगर आज उसके चेहरे की जर्दी, कांपते हाथ और बुझी हुई आंखें उसकी अंदरूनी बेबसी को साफ जाहिर कर रही थी। वो चंद कदम आगे बढ़ी और खामोशी से नजरें झुकाकर खड़ी हो गई। शाहजर ने फाइल बंद की, कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाई और उसे सर से पांव तक एक सर्द निगाह से देखा और बोला, ये मैं क्या सुन रहा हूँ मिस आयरा? उसका लहजा पहले से भी ज्यादा सख्त था। आपने एक बार फिर एडवांस की दरख्वास्त दी है? आखिर ये सिलसिला कब तक चलेगा? क्या आपको लगता है कि मैंने यहाँ कोई खैराती इदारा खोल रखा है? जब दिल चाहा आ गई, दरख्वास्त दी और पैसे लेकर चली गई। आयरा ने होंठ भींचे, गला खुश्क हो रहा था। सर, मैं जानती हूँ बार बार दरख्वास्त देना गलत लगता है, मगर वाकई में बहुत मजबूरी में हूँ मैं। हर इंसान अपनी मजबूरी सुनाता है। मुझे ये बताएं कि मैं हर बार आप ही की मदद क्यों करूं? उसने बेजारी से सवाल किया। आयरा ने बमुश्किल खुद को संभाला। सर, मेरे अब्बू कई महीने से शदीद बीमार हैं। उनकी दवाओं और टेस्टों का खर्चा मेरी तनख्वाह से कहीं ज्यादा हो गया है। घर में कमाने वाला मेरे अलावा कोई नहीं है। मैंने हर मुमकिन कोशिश की, उधार भी लिया, कुछ चीजें बेच भी दी, मगर अब कोई रास्ता बाकी नहीं बचा। प्लीज सर, इस एक बार मेरी मदद कर दे। अगर मेरे अब्बू को कुछ हो गया तो मेरे पास दुनिया में उनके अलावा कुछ नहीं है। कहते कहते उसकी आवाज लर्ज गई और आंखें नम हो गई। चंद में खामोशी छा गई। शाहजर ने उंगलियों को आपस में जोड़ा और बड़ी गहरी नजरों से उसे देखा। फिर उसके होंठों पर एक ऐसी मुस्कुराहट उभरी जिसमें इंसानियत का नामो निशान तक नहीं था। अगर वाकई ऐसी बात है, इतनी ही संगीन है, वो धीरे से बोला, तो फिर इसके बदले आपको कुछ देना पड़ेगा। आयरा ने हैरानी से सर उठाया। जी, मुझे खुश कर दो, फिर जितने पैसे चाहो ले लेना। उसके अल्फाज जहर की तरह उसके कानों में उतरे। आयरा चंद में साकित रह गई, जैसे यकीन ही ना आया हो कि सामने बैठा शख्स वाकई ये कह रहा है। उसने लड़ती आवाज में कहा, आपको एहसास भी है आप क्या कह रहे हैं? शाहजर ने कुर्सी से जरा आगे झुकते हुए कहा, मुझे अपने हर लफ्ज का मतलब मालूम है। वो फैसला तुम्हें करना है। एक तरफ तुम्हारे बीमार बाप है, दूसरी तरफ तुम्हारी इज्जत। सोच लो कौन ज्यादा कीमती है। आयरा की आंखों में आंसू तैरने लगे, मगर अगले लम्हे उसकी बेबसी की जगह खुददारी ने ले ली। उसने सीधी होकर उसकी आंखों में देखा और फिर मजबूत लहजे में बोली, मजबूरी इंसान को झुका देती है, दिखने पर मजबूर नहीं कर सकती। मैं अपने बाप का इलाज ना करवा सकूं, ये दुख शायद जिंदगी भर रहे, मगर उनकी परवरिश पर ये दाग कभी नहीं लगने दूंगी कि उनकी बेटी ने हराम के बदले दौलत कबूल की थी। मैं थूकती हूँ ऐसी दौलत पर और ऐसे किरदार पर जो दूसरों की मजबूरियों की कीमत लगाता है। शाहजर का चेहरा सख्त हो गया। बहुत गरूर है ना तुम्हें अपनी इज्जत पर? फिर बेहतर यही होगा कि तुम इसी वक्त यहाँ से चली जाओ। मुझे ऐसे मुलाजिम की जरूरत नहीं है जो दफ्तर में रहकर दूसरों के जहन भी खराब करे। आज के बाद तुम्हारी यहाँ कोई जगह नहीं है। आयरा ने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की, अपने आंसू जब्त किए, फिर बगैर किसी मिन्नत, बगैर किसी जवाब के पलटी और खामोशी से दरवाजे की तरफ बढ़ गई। उसके कदम भारी थे, मगर जमीन हल्का था। दरवाजा खोलकर वह बाहर निकल गई। उसकी आंखों में सिर्फ एक ही चेहरा गर्दिश कर रहा था, अपने बीमार बाप का। हर दिल में सिर्फ एक ही दुआ थी कि या अल्लाह मेरी इज्जत भी बचा दे और मेरे बाप को भी। एक लंबी मसाफत करके तय आयरा लड़खड़ाते कदमों के साथ घर के अंदर दाखिल हुई। आंखें मुसलसल बरस रही थी। दिल अभी तक शाहजर के जहरीले अल्फाज से जख्मी था, मगर इस सबसे बढ़कर एक ही फिक्र उसे अंदर से खाए जा रही थी, बाबा। उसने जल्दी से दरवाजा बंद किया और तकरीबन दौड़ते उनके कमरे की जानी पड़ी। बाबा, मैं आ गई हूँ। उसकी आवाज अभी मुकम्मल भी ना हुई थी कि वह कमरे में दाखिल होते उसके कदम वहीं जम गए। उसकी आंखें खौफ से फैल गई, सांस सीने में अटक गई। बिशारत साहब बिस्तर पर बुरी तरह से तड़प रहे थे। उनके होठों के किनारे से सफेद झाग निकल रही थी, हाथ बमुश्किल कांप रहे थे और सांसें बेतरतीब चल रही थी। बाबा! एक दिल दहला देने वाली चीख उसकी हलक से निकली। वो भागकर उनके पास पहुंची,
ان کا سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ بابا میری طرف دیکھے نا بابا، پلیز بابا آنکھیں کھولے، میں آ گئی ہوں، آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ اس کے کانپتے ہاتھ بار بار ان کا چہرہ سہلا رہے تھے۔ بشارت صاحب نے بڑی مشکل سے پلکیں اٹھائی، دھندلائی ہوئی نظروں سے اپنی بیٹی کو دیکھا، جسے اسے آخری بار اپنے دل میں محفوظ کر لینا چاہتے۔ لرزتے ہونٹوں سے بامشکل آواز نکلی، بی بیٹا۔ جی بابا میں یہی ہوں۔ کچھ مت بولے، ابھی ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ روتے ہوئے بولی۔ بشارت صاحب نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ رو مت میری بہادر بیٹی۔ ہر الفاظ ادا کرنا ان کے لیے قیامت بن چکا تھا۔ بابا پلیز خاموش رہیں، اللہ کے لیے کچھ مت کہیں۔ آئرہ کی ہچکیاں بن چکی تھی۔ بشارت صاحب نے کانپتے ہوئے ہاتھ سے اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ اپنی عزت کبھی مت ہارنا۔ آئرہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ بابا ایسی بات مت کریں، مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتے، میرے پاس آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ بشارت صاحب نے ایک لمحے کے لیے مسکرانے کی کوشش کی، مگر اگلے لمحے ان کا ہاتھ آہستہ آہستہ ڈھیلا پڑنے لگا۔ ان کی نظریں ایک جگہ ٹھہر گئی، سانس ایک چھٹکے سے ٹوٹی اور پھر ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ بابا آئرہ نے بے یقینی سے انہیں بلایا۔ بابا اٹھے نہ، دیکھے نا میں رو رہی ہوں۔ آپ کہتے ہیں نا میری بیٹی کے آنسو مجھے پسند نہیں، پھر آج کیوں نہیں اٹھ رہے؟ بابا پلیز۔ اس نے انہیں زور زور سے جھنجھوڑنا شروع کر دیا، مگر جواب میں صرف خاموشی تھی۔ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ وہ چیختی ہوئی باہر کی جانب بھاگی۔ کوئی ہے، خدا کے لیے کوئی میری مدد کرے، میرے بابا مر جائیں گے، کوئی تو آئے۔ اس کی آواز سن کر محلے کے کئی لوگ گھر سے باہر نکل آئے۔ کیا ہوا بیٹی؟ ایک بزرگ نے گھبرا کر پوچھا۔ میرے بابا، انہیں ہسپتال لے جائے، جلدی کرے۔ چند آدمیوں نے فوراً بشارت صاحب کو اٹھایا اور قریبی کلینک کی طرف دوڑ پڑے۔ آئرہ بھی ان کے ساتھ ننگے پاؤں بھاگ رہی تھی، بار بار روتے ہوئے دعا مانگتی، یا اللہ میرے بابا کو بچا لے، میری جان لے لے، مگر میرے بابا کو کچھ نہ ہو۔ کلینک پہنچتے ہی ڈاکٹر نے فوراً بشارت صاحب کا معائنہ کیا۔ چند لمحے بعد انہوں نے گہرا سانس لیا، اسٹیتھوسکوپ اتارا اور افسوس سے آئرہ کی طرف دیکھا۔ محترمہ۔ آئرہ امید بھری نظروں سے ان کے قریب آئی۔ ڈاکٹر صاحب میرے بابا ٹھیک ہو جائیں گے نا؟ آپ علاج شروع کریں، میں پیسوں کا انتظام کر لوں گی، بس انہیں بچا لیں۔ ڈاکٹر نے دھیرے سے سر جھکا دیا۔ مجھے بہت افسوس ہے، آپ بہت دیر سے لائی، ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ یہ الفاظ سنتے ہی جیسے پوری دنیا اس کے گرد گھوم گئی، اس کے کان سن ہو گئے، جسم سے جیسے جان نکل گئی۔ وہ آہستہ آہستہ زمین پر بیٹھ گئے اور پھر اچانک ایک ایسی دردناک چیخ ماری کہ وہاں موجود ہر شخص کی آنکھ نم ہو گئی۔ نہیں، میرے بابا مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ بابا اٹھے نا، دیکھیں میں آ گئی ہوں، آپ نے وعدہ کیا تھا مجھے اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ بابا پلیز ایک بار آنکھیں کھول دیں، ایک بار مجھے بیٹا کہہ دیں، میں آپ کے بغیر کیسے جیوں گی، میں کس کے لیے کماؤں گی، کس کے لیے گھر آؤں گی؟ بابا مجھے بھی ساتھ لے جائے۔ وہ ان کے سینے پر سر رکھے بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے لگی۔ وہاں کھڑے ہر شخص کی آنکھیں اشکبار تھی، مگر کسی کے پاس ایسے الفاظ نہیں تھے جو ایک بیٹی کے لیے اس ناقابل بیان دکھ کو کم کر سکے۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے اس کے باپ کے ساتھ اس کے وجود کا آخری سہارا بھی ہمیشہ کے لیے چھن گیا ہو، اور دنیا کی اس بھیڑ میں وہ ایک لمحے کے لیے مکمل تنہا رہ گئی ہو۔ 2 دن بعد رات کی تاریکی ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔ شاہزر اپنے اسٹڈی روم میں خاموشی سے بیٹھا کھلی ہوئی فائل کا جائزہ لے رہا تھا، مگر اس کی نظریں الفاظ پر ہونے کے باوجود ذہن کہیں اور بھٹک رہا تھا۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ کی طرح سنجیدگی طاری تھی کہ اچانک دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ اس نے سر اٹھائے بغیر کہا، اندر آ جاؤ۔ دروازہ کھولا اور یوسف صاحب اندر داخل ہوئے۔ اس نے ادب سے سر جھکا لیا۔ السلام علیکم سر۔ شاہزر نے مختصر سا جواب دیا۔ وعلیکم السلام، کہاں غائب تھے تم 2 دن سے؟ یوسف نے شرمندگی سے نظریں چکا لی۔ معاف کیجیے گا سر، میری والدہ کی طبیعت اچانک بہت خراب ہو گئی تھی، انہیں ہسپتال لے جانا پڑا، اسے اطلاع بھی نہ دے سکا۔ شاہزر نے چند لمحے سے دیکھا اور پھر نسبتاً نرم لہجے میں بولا، اب کیسی ہے وہ؟ الحمدللہ پہلے سے بہتر ہے۔ ٹھیک ہے، آئندہ بغیر اطلاع کیے غائب مت ہونا۔ جی سر، دوبارہ ایسی غلطی نہیں ہوگی، یوسف نے فوراً جواب دیا۔ شاہزر نے فائل بند کرتے ہوئے کرسی کی پشت سے ٹیک لگائی۔ یہ بتاؤ، جس لڑکی کے بارے میں نے تمہیں معلومات نکالنے کا کہا تھا، آئرہ، اس کے بارے میں کیا پتا چلا؟
یوسف کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا. سر میں اصل میں اسی لیے آیا ہوں. آپ بتاؤ. سر وہ واقعی بہت مجبور لڑکی ہے. جتنی معلومات ملی ان کے مطابق گھر میں اس کے والد کے علاوہ کوئی نہیں تھا. کافی عرصے سے وہ شدید بیمار تھے. علاج کے لیے انہوں نے لوگوں سے قرض بھی لیا ہوا تھا اور اپنی پوری تنخواہ ان پر دوائیوں پر ہی خرچ کر دیتی تھی. لیکن پھر بھی اخراجات پورے ہی نہیں ہو رہے تھے. شاہزر خاموشی سے سنتا رہا. یوسف نے آہستہ سے اگلا جملہ ادا کیا. اور سر 2 دن پہلے اس کے والد کا انتقال ہو گیا. یہ الفاظ سنتے ہی شاہزر کے چہرے کا رنگ ایک لمحے کو بدل گیا. اس کی انگلیاں کرسی کے ہتھے پر رک گئی. وہ کچھ دیر تک بالکل خاموش بیٹھا رہا جیسے کسی نے اس کے اندر چلتے شور کو خاموش کر دیا ہو. یوسف نے حیرانی سے اسے دیکھا کیونکہ اس نے پہلی بار اپنے سخت مزاج مالک کو اس طرح گمسم ہوتے دیکھا تھا. کافی دیر بعد شاہزر نے دھیمی آواز میں پوچھا. انتقال کب ہوا؟ سر 2 دن پہلے دوپہر کے وقت. محلے والوں نے ایک کلینک لے کے گئے لیکن ڈاکٹر نے بتایا کہ وہ راستے میں ہی دنیا سے جا چکے تھے. شاہزر نے آہستہ سے آنکھیں بند کر لی. آئرہ کا روتا چہرہ, اس کی التجائیں اور اپنے باپ کے لیے اس کی بے بسی ایک ایک کر کے اس کے ذہن میں ابھرنے لگی. اس نے بے اختیار زیر لب کہا, اگر میں اس دن مدد کر دیتا. بات ادھوری رہ گئی. یوسف نے پہلی بار اپنے مالک کی آواز میں پشیمانی محسوس کی. سر. شاہزر نے گہرا سانس لیا. میں نے شاید بہت بڑی غلطی کر دی ہے. یوسف, بعض اوقات انسان اپنی طاقت کے نشے میں یہ بھول جاتا ہے کہ سامنے والا بھی کسی کا سہارا ہوتا ہے. یوسف خاموشی سے سنتا رہا, پھر آہستہ سے بولا. سر اگر اجازت ہو تو ایک بات کہوں. ہاں کہو. میرے خیال میں آپ کو اس کے گھر جانا چاہیے. اگر وہ آپ کی ملازم بھی رہی ہے. اس کے والد کی وفات پر تعزیت کرنا اور اس کی مدد کرنا مناسب ہوگا. شاید اس کے کچھ مسائل بھی حل ہو جائے. شاہزر نے چند میں سوچتے ہوئے میز پر نظریں جمائی, پھر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا. تمہیں اس کا پتہ معلوم ہے؟ جی سر, مکمل پتہ میرے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے, کل صبح ہم وہاں جائیں گے. اس نے پرعزم لہجے میں کہا. میں اس کے والد کے انتقال پر افسوس بھی کروں گا اور اگر وہ چاہے تو اسے دوبارہ نوکری کی پیشکش بھی کروں گا. اس کے علاوہ ایک مناسب رقم بھی دے دوں گا تاکہ تدفین اور قرض کی ابتدائی معلومات وہ سنبھال سکے. یوسف نے سر ہلایا. بہت اچھا فیصلہ ہے سر. شاہزر کرسی سے اٹھ کر کھڑکی کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا. اس کی نظریں اندھیرے میں کہیں دور کھوسی گئی تھی. دل کے کسی کونے میں ایک عجیب سا بوجھ اتر آیا تھا کیونکہ اس سے پہلی بار شدت سے محسوس ہوا تھا کہ بعض الفاظ اور بعض فیصلے صرف ایک لمحے کو نہیں پوری زندگی کو بدل دیتے ہیں, اور کچھ پچھتاوے ایسے ہوتے ہیں جن کا بوجھ دولت سے بھی ہلکا نہیں کیا جا سکتا. رات کی سیاہی مزید گہری ہو رہی تھی. آئرن اپنے چھوٹے سے گھر کے برآمدے میں وہ بے حسی سے بیٹھی تھی. 2 دن پہلے تک یہی گھر اس کے بابا کی آواز سے آباد تھا, مگر آج ہر طرف ایک ایسی خاموشی چھائی ہوئی تھی جو کہ اس کے دل پر پتھر بن کر گری تھی. روتے روتے اس کی آنکھیں سوج چکی تھی, چہرہ زرد پڑ گیا تھا اور وہ ایک نقطے پر نظریں جمائے بیٹھی تھی. گھر میں اب کوئی بھی نہیں تھا. تعزیت کے آنے والے لوگ بھی واپس جا چکے تھے. صرف یادیں تھی اور تنہائی تھی جو کہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کا گلا گھونٹ رہی تھی. اتنے میں دروازے پر زور سے دستک ہوئی. وہ چونک کر حال میں لوٹی. اس وقت کون آ سکتا ہے؟ اس نے آہستہ سے سر پر دوپٹہ درست کیا, لڑکھڑاتے قدموں سے دروازے تک گئی اور کنڈی کھول دی. سامنے تقریباً 55-60 سال کا ایک مضبوط شخص والا, سخت چہرے اور ترخت نگاہوں والا شخص کھڑا تھا. اس کے ساتھ چند اجنبی لوگ بھی تھے جبکہ محلے کے کئی افراد بھی تجسس سے قریب جمع ہونے لگے. آئرہ نے دھیمی آواز میں پوچھا. جی فرمائیے. اس شخص نے بغیر سلام کیے سر درجے میں کہا. تم ہی بشارت کی بیٹی ہو؟ جی میں اسلم ہوں. تمہارے باپ نے مجھ سے پورے 5 لاکھ روپے قرض لیے تھے یہ مکان بناتے وقت. اب میرا حساب چکاؤ. آئرہ نے سر جھکا لیا. جی مجھے معلوم ہے, بابا انتقال سے پہلے مجھے سب بتا گئے تھے. آپ فکر نہ کریں, میں آپ کا 1-1 روپیہ واپس کروں گی, لیکن خدا کے لیے مجھے تھوڑا سا وقت ہے. ابھی میرے بابا کو دنیا سے گئے صرف 2 دن ہی تو ہوئے ہیں. میری حالت ایسی نہیں کہ میں کسی فیصلے یا انتظام کے قابل ہوں. اسلم نے بے رحمی سے ہنس کر کہا. مجھے تمہاری حالت سے کوئی مطلب نہیں ہے. میرے لیے میرا پیسہ اہم ہے. تمہارے باپ نے وعدہ کیا تھا کہ 6 مہینے بعد رقم واپس کرے گا, مگر وہ تو خود دنیا چھوڑ گیا. اب قرض تمہارے ذمہ ہے. آئرن نے التجا بھری نظروں سے اسے دیکھا. بس کچھ مہلت دیجیے, میں نوکری کروں گی, محنت کروں گی, قرض ضرور اتار دوں گی. اسلم نے نفی میں سر ہلایا. نہیں,
या तो अभी मेरे 5 लाख लो या फिर मेरी एक शर्त मान लो। हैरान ने बेइख्तियार पूछा, कैसी शर्त? इसलम ने चंद में उसे देखा, फिर बेशर्मी से बोला, कल मुझसे निकाह कर लो, कर्ज उसी वक्त माफ कर दूंगा। वैसे भी अब तुम्हारा आगे पीछे तो कोई है नहीं, मेरे घर आ जाओ, आराम से जिंदगी गुजारो, ना कर्ज रहेगा ना फिक्र। ये अल्फाज सुनकर आयरा के चेहरे का रंग उड़ गया। उसे यूं लगा जैसे किसी ने सबके सामने उसकी इज्जत को नीलाम करने की कोशिश की हो। उसकी आंखों में बेयकीनी सी उतर आई। उसी लम्हे मोहल्ले के एक मुअज़्ज़िज़ बुजुर्ग आगे बढ़े और गुस्से से बोले, असलम, खुदा से डरो, ये बच्ची तुम्हारी बेटी की उम्र की है। अभी इसके बाप को फौत हुए 2 दिन हुए हैं और तुम उसे ये बात कह रहे हो? शर्म आनी चाहिए तुम्हें। असलम ने कंधे उचकाए, अगर इतनी हमदर्दी है तो आप इसके 5 लाख दे दो, मैं वापस चला जाऊंगा। बुजुर्ग खामोश हो गए। मोहल्ले वाले एक दूसरे को मुंह देखने लगे। इतनी बड़ी रकम किसी के पास नहीं मौजूद थी। इसलिए ने तंजिया हंसी के साथ कहा, मैं जानता हूँ ये लड़की सारी उम्र भी मेहनत करे तो शायद मेरा कर्ज ना उतार सके, इसलिए मैंने आसान सा रास्ता बताया है। अब फैसला करो, कर्ज दो या निकाह करो। आयरा के दिल में जैसे तूफान बरपा था। एक तरफ अपने बाप का कर्ज तो दूसरी तरफ अपनी पूरी जिंदगी। उसने इर्द गिर्द खड़े लोगों को देखा, सबकी आंखों में हमदर्दी थी, मगर बेबसी उससे भी ज्यादा थी। किसी के पास ऐसा हल नहीं था जो उसे उस दलदल से निकाल सकता। उसकी आंखों से खामोशी से आंसू बहने लगे। चंद में बाद उसने टूटे हुए लहजे में कहा, अगर यही रास्ता है तो ठीक है, मैं कल निकाह के लिए तैयार हूँ। ये अल्फाज अदा करते उसे महसूस हुआ जैसे उसने अपनी ख्वाहिशों, अपने ख्वाबों और अपनी पूरी जिंदगी को अपने हाथों से दफन कर दिया हो। असलम के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट फैल गई थी। बस यही अक्लमंदी है, कल मैं लोगों के साथ आ जाऊंगा, तैयार रहना। वो फातिहाना अंदाज में मुड़ा और कहका लगाता वहां से चला गया। उसके जाते ही मोहल्ले की चंद खवातीन और वही बुजुर्ग फौरन से आयरा के करीब आ गए। एक खातून ने उसके कंधे पर हाथ रखा, बेटी, ये तुमने क्या कर दिया? ये फैसला तुम्हारी पूरी जिंदगी बदल देगा। बुजुर्ग ने अफसरदगी से कहा, हम कोई और रास्ता निकालने की कोशिश करेंगे, तुम इतनी जल्दी हार मत मानो। मगर आयरा ने किसी की तरफ नहीं देखा। उसकी आंखों में बांसू भी बाकी नहीं रहे थे। वो खामोशी से पलटी, लड़खड़ाते कदमों के साथ घर के अंदर चली गई और दरवाजा बंद कर लिया। उसे दुनिया से अपना आखिरी ताल्लुक भी पर्दा डाल दिया हो। बाहर खड़े लोग अफसोस से एक दूसरे को देखते रह गए थे और अंदर एक बेटी अपने बाप के बाद अपनी किस्मत पर मातम करती रह गई। अगले दिन सुबह 10 बजे शाहजर खान अपने वसी और इस बंगले के ऊपरी हिस्से में वाक़या कमरे में आईने के सामने खड़ा अपनी टाई दुरुस्त कर रहा था। सियाह रंग का 3 पीस सूट उसकी बुलंद कामत और बावकार शख्सियत को मजीद नुमाया कर रहा था। उसके चेहरे पर हमेशा की तरह संजीदगी और खुद एतमादी थी। वो अपनी कलाई पर घड़ी बांध रहा था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ, उसने मुख्तसर लहजे में कहा। एक मुलाजिम अंदर दाखिल हुआ और अदब से सर झुका लिया। अस्सलाम वालेकुम सर, बड़े ने साहब ने आपको ड्राइंग रूम में बुलाया है। शाहजहां ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। अभी? जी सर, अभी, मुलाजिम ने मौदबाना अंदाज में जवाब दिया। शाहजहां ने एक लम्हा सोचा, फिर हल्का सा सर हिलाया। ठीक है, मैं आ रहा हूँ। चंद लम्हों बाद वो पुरसुकून कदमों से ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ। सामने उसके वालिद नसीम खान नहायत वक़ार के साथ सोफे पर बैठे थे, जबकि उनके बराबर में शाहिदा बेगम खामोश चेहरे के साथ बैठी थी। दोनों के तासुरात गैर मामूली हद तक संजीदा थे। शाहजहां ने आगे बढ़कर अदब से कहा, अस्सलाम वालेकुम बाबा। अस्सलाम वालेकुम मम्मी। वालेकुम अस्सलाम, बैठो। नसीम खान ने मुख्तसर जवाब दिया। शाहजहां उनके सामने बैठ गया। चंद लम्हों की खामोशी के बाद नसीम खान बोले, कंपनी का काम कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह काफी अच्छा है। इस बार पिछले साल की निस्बत मुनाफा भी ज्यादा आया है। चंद नए प्रोजेक्ट्स भी शुरू होने वाले हैं। शाहजहां ने इत्मीनान से जवाब दिया। नसीम खान ने इस बात में सर हिलाया। अच्छा है, कारोबार भी तुमने वाकई मेहनत की है, इसका इनकार नहीं है। फिर उनकी आवाज जरा संजीदा हुई। लेकिन आज हमने तुम्हें कारोबार के लिए नहीं बुलाया। शाहजहां खामोशी से उनकी तरफ देखने लगा। नसीम खान ने सीधा उसकी आंखों में देखते हुए कहा, तुमने फैसला कर लिया है कि अब तुम्हारी शादी कर दी जाए। उम्र भी हो चुकी है और मजीद ताखीर मुनासिब नहीं है। शाहजहां ने फौरन जवाब दिया, बाबा, मैंने पहले भी कहा था कि मेरी फिलहाल शादी का कोई इरादा नहीं है। सब मेरी मसरूफियत जानते हैं। नसीम खान ने उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही सख्त लहजे में कहा,
मैंने तुम्हें यहाँ मशवरा लेने के लिए नहीं बुलाया, बल्कि अपना फैसला सुनाने के लिए बुलाया है। शाजिर चंद में खामोश रहा। वसीम खान दोबारा बोले, अगर तुम्हें कोई लड़की पसंद है तो साफ साफ बता दो, हम उसी से बात कर लेते हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर हम एक मुनासिब खानदान की लड़की देख रहे हैं, तब बात आगे बढ़ेगी। शाजिर ने गहरा सांस लिया। बाबा, मेरी जिंदगी का फैसला इतनी जल्दी? बस। वसीम खान की आवाज बुलंद हो गई। बहुत हो चुका शाजिर। बरसों से सिर्फ तुम्हारी मर्जी चल रही है। हर फैसले में तुमने अपनी ख्वाहिश को तरजीह दी है। अब मेरी भी कुछ हैसियत है, मेरी भी इस माशरे में इज्जत है, और तुम्हारे मुसलसल इनकार लोगों के सवाल बनते जा रहे हैं। शाजिर ने संजीदगी से कहा, मैंने भी कारोबार को यहाँ तक पहुंचाने के लिए दिन रात एक किया है। सिर्फ आप ही का ही नहीं, मेरा भी इसमें बराबर का हिस्सा है। वसीम खान ने बेतासुर लहजे में जवाब दिया, हो सकता है तुमने मेहनत की हो, लेकिन कानूनी तौर पर यह कारोबार आज भी मेरे नाम पर है, और अगर तुमने मेरी बात मानने से इनकार किया तो मैं भी कानून के मुताबिक फैसला करूंगा, जज्बात के मुताबिक नहीं। वो एक लम्हा रुके, फिर दो टोक अंदाज में बोले, मैं तुम्हारी माँ के साथ हमेशा के लिए लंदन मुंतकिल हो जाऊंगा। पाकिस्तान का सारा कारोबार फोक्त कर दूंगा, सब कुछ समेट लूंगा। फिर ना कंपनी बचेगी, ना ही ये सल्तनत जिस पर तुम्हें इतना फख्र है। ड्राइंग रूम में गहरी खामोशी छा गई। शाजिर ने बेइख्तियार अपनी माँ की तरफ देखा, जैसे वो हमेशा की तरह उसका साथ देंगी, मगर शाहिदा बेगम ने आहिस्ता से नजरें फेरी। उनके खामोश चेहरे ने वाज़ेह कर दिया था कि इस बार वो अपने शौहर के फैसले के साथ खड़ी है। शाजिर ने चंदों में दोनों को देखा, फिर बगैर एक लफ्ज कहे आहिस्ता से खड़ा हुआ। उसके चेहरे पर सख्ती बरकरार थी, मगर आंखों में पहली बार बेबसी की हल्की सी झलक उभरी। उसने खामोशी से सर झुका लिया और मुड़ा और ड्राइंग रूम से बाहर निकल गया, जबकि उसके पीछे बैठे माँ बाप जानते थे कि आज पहली बार उनके जिद्दी बेटे को एहसास हुआ है कि जिंदगी में हर जंग दौलत और इख्तियार से नहीं जीती जा सकती। दूसरी जानिब माहौल बिल्कुल मुख्तलिफ था। आयरा के छोटे से घर में खामोश सी महफिल जमी हुई थी। ना कोई खुशियों की चमक थी, ना दुल्हन के चेहरे पर मुस्कुराहट। सफेद दुपट्टे में मलबूस आयरा सर झुकाए बैठी थी, जैसे उसके वजूद से तमाम एहसासात छीन लिए गए हों। उसकी सोची हुई आंखें गवाही दे रही थी कि पिछले कई दिनों से मुसलसल रो रही है। सामने असलम शहजाद फातिहाना अंदाज में बैठा था। उसके चंद करीबी रिश्तेदार उसके इर्द गिर्द मौजूद थे, जबकि मोहल्ले के लोग भी खामोश चेहरों के साथ ये मंजर देख रहे थे। किसी के दिल में खुशी न थी, मगर कोई एक ऐसा रास्ता भी नजर नहीं आ रहा था जिससे उस बेबसी लड़की को बचाया जा सके। मौलवी साहब ने निकाहनामा खोला और हाजरीन की तरफ देखते हुए असलम से मुखातिब हुए। आमतौर पर पहले दुल्हन से रजामंदी ली जाती है, लेकिन चूंकि आपने पहले अपनी रजामंदी लेने की दरख्वास्त की है तो ठीक है। असलम शहजाद, आपका निकाह आयरा बिनते बिशारत अली से मुकर्ररा हक महर के आवाज किया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? असलम ने भी जवाब देने के लिए मुंह खोला ही था कि अचानक बाहर से कदमों की आवाज सुनाई दी। अगले ही लम्हे दरवाजा खुला और शाजिर अंदर दाखिल हुआ। उसके साथ यूसुफ भी था। शाजिर असल में ताजियत के लिए आया था, मगर सामने निकाह की महफिल देखकर वो चंद लम्हे के लिए रुक गया। उसकी नजर एक लम्हे को पूरे मंजर का जायजा ले गई और फिर बेख्तियार आयरा के बुझे हुए चेहरे पर ठहर गई। यूसुफ हैरत से आगे बढ़ा, ये यहाँ क्या हो रहा है? उसकी आवाज पर सबकी नजरें दरवाजे की तरफ उठ गई। आयरा ने भी बेख्तियार सर उठाया। चंद लम्हों के लिए उसकी नजरें शाजिर से मिली, फिर उसने फौरन से नजरें झुका ली। उसम अपनी जगह से खड़ा हो गया और नागवारी से बोला, तुम लोग कौन हो और यहाँ किसकी इजाजत से आए हो? शाजिर ने पुरसुकून मगर रोबदार लहजे में कहा, पहले मेरे सवाल का जवाब दो, यहाँ किसका निकाह हो रहा है? असलम ने सीना तान कर जवाब दिया, मेरा और आयरा से हो रहा है। उसके बाप ने मुझसे 5 लाख रुपए कर्ज दिया था, अब कर्ज के बदले ये मुझसे निकाह करेगी। शहज़र की आंखों में सख्ती उतर आई। उसके वालिद की दुनिया से गए भी 3 दिन ही तो हुए थे और तुम इस हालत में उससे कर्ज वसूल करने पहुंच गए। तुम्हें जरा शर्म नहीं आई? असलम ने बेपरवाही से कंधे उचकाए। कारोबार में जज्बात नहीं देखे जाते। मेरा पैसा है, मुझे वापस चाहिए। इतने में आयरा अचानक अपनी जगह से उठी और तेज कदमों से शाजिर के करीब आई और भरपूर गुस्से से उसकी गाल पर एक जोरदार थप्पड़ दे मारा। पूरा कमरा साकित हो गया। यूसुफ भी हैरत से उसे देखने लगा। शाजिर ने आहिस्ता से अपना चेहरा उसकी तरफ मोड़ा, मगर उसकी आंखों में गुस्से की बजाय खामोश हैरत थी। आयरा की आवाज रंज और गुस्से से कांप रही थी।
अब यहाँ आने की क्या जरूरत थी? जब मुझे जरूरत थी तब आपने मेरी बेबसी का मजाक बनाया था। अब मेरे घर में तमाशा मत लगाइए। मैं आपके दफ्तर में अब काम नहीं करती। मेरी जिंदगी में मजीद मुदाखलत ना करें आप। चंदमो तक खामोशी रही। फिर शाहजहां ने नहायत संजीदगी से कहा, अगर तुमने नौकरी छोड़ भी दी है तब भी ये एक कानूनी मामला है। तुमने कंपनी से मुतअद्दिद बार एडवांस लिया था, उसका हिसाब अभी मुकम्मल नहीं हुआ। कंपनी के रिकॉर्ड के मुताबिक चंद जरूरी दस्तावेजात पर तुम्हारी दस्तखत दरकार है। जब तक वो कार्रवाई मुकम्मल नहीं होती मैं तुम्हें किसी नए कानूनी मुआहदे में जाने की इजाजत नहीं दे सकता। उसने असलम की तरफ देखा और मजबूत लहजे में बोला, ये किसी जाती जिद का मामला नहीं, कानूनी तकाजा है। पहले दफ्तर आकर कागजात मुकम्मल होंगे, उसके बाद जो भी फैसला होगा कानून के मुताबिक होगा। असलम ने शाहजर की बावकार शख्सियत और पुरअतमाद अंदाज को देखा तो उसकी सख्ती थोड़ी सी ढीली पड़ी। उसने आयरा की तरफ देखा और फिर हिचकिचाते हुए बोला, अगर वाकई कानूनी कार्रवाई बाकी है तो जाओ, पहले वो मुकम्मल करके आओ, फिर वापस आ जाना, निकाह यही होगा। आयरा चंद में खामोश खड़ी रही। उसके दिल में बेशुमार खदशात थे, मगर मौजूदा हालात में वो कुछ कह नहीं सकती थी। उसने खामोशी से सर हिलाया, दुपट्टा संभाला और आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ बढ़ गई। यूसुफ उसके पीछे चल दिया, जबकि शाहजहां ने एक आखिरी नजर असलम पर डाली और फिर खामोशी से बाहर निकल गया। घर में बैठे लोग एक दूसरे का चेहरा देखते रह गए, क्योंकि चंद में पहले तक जो निकाह यकीनी नजर आ रहा था वो अचानक एक नामालूम मोड़ पर आकर रुक गया था। यूसुफ खामोशी से ड्राइविंग सीट पर बैठा गाड़ी चला रहा था। पिछली नशिस्त पर शाहजहां एक तरफ बैठा था, जबकि दूसरी जानिब आयरा दोनों हाथ मजबूती से आपस में जोड़े खिड़की से बाहर देख रही थी। उसके चेहरे पर उलझन, गुस्सा और बेइतमादी एक साथ नुमाया थी। वो उस इंसान की शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी, हालांकि इसकी कोई गलती नहीं थी। वो घर आने से पहले इतना बाप खो चुकी थी, लेकिन दिल उसको भी कसूरवार ठहरा रहा था। कई मिनट तक गाड़ी में खामोशी छाई रही। फिर शाहजहां ने संजीदा लहजे में कहा, हम दफ्तर नहीं जा रहे, पहले मेरे फ्लैट चलेंगे, वहां सुकून से बैठकर बात हो गई। आयरा ने फौरन उसकी तरफ देखा, क्या मतलब? आपने कहा था कि कानूनी कागजात पर दस्तखत करवाने हैं और मैं आपको आपका पैसा किस्त में अदा कर दूंगी, लेकिन अब अचानक ये फ्लैट क्यों? शाहजहां ने पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया, क्योंकि वो बात मुकम्मल नहीं थी। आयरा की आवाज सख्त हो गई, मुझे कहीं नहीं जाना, गाड़ी रोको। और एक बात ना अच्छी तरह सुन लीजिए, मैं कभी भी आपके साथ कोई गलत काम नहीं करूंगी। पहले आपने मेरी मजबूरी का फायदा उठाने की कोशिश की और अब दोबारा आप क्या साबित करना चाहते हैं? यूसुफ ने रियर व्यू मिरर में एक लम्हे के लिए दोनों को देखा, फिर खामोशी से नजरें सड़क पर जमा दी। शाहजहां ने गहरा सांस लिया और निहायत संजीदगी से बोला, पूरी बात सुन लो, फिर जो फैसला करना है कर लेना। आयरा खामोश रही, मगर उसकी नजरें अब भी गुस्से से उस पर जमी थी। शाहजहां धीमे लहजे में बोलना शुरू हुआ, मैंने उस दिन जो कुछ बोला वो गलत था, उसकी कोई सफाई नहीं दे सकता, लेकिन आज आज मैं तुम्हारे सामने एक मुख्तलिफ वजह से बैठा हूँ। मैं खुद एक बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुका हूँ, जहाँ मेरे पास सिर्फ एक ही हल है, मुझे फौरी शादी करनी है। मेरे वालिद ने साफ साफ कह दिया है कि अगर मैंने उनकी बात ना मानी तो सारा कारोबार फरोख्त कर देंगे और हमेशा के लिए बैरून मुल्क चले जाएंगे। दूसरी तरफ तुम हो, तुम्हें जबरदस्ती एक ऐसे शख्स से निकाह पर मजबूर किया जा रहा है जिसके साथ तुम्हारी पूरी जिंदगी अजाब बन जाएगी। आयरा ने तड़की से कहा, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? कसूर किसी का नहीं है, हालात का है। शाहजहां ने जवाब दिया, इसीलिए मैं एक पेशकश कर रहा हूँ। आयरा खामोशी से उसे देखने लगी। शाहजहां ने वाज़िया अल्फाज में कहा, मैं तुमसे एक मुआहदे के तहत निकाह करना चाहता हूँ। इसके बदले मैं तुम्हें 7 लाख रुपए भी दूंगा। उसमें से 5 लाख से तुम असलम का कर्ज अदा करोगी, बाकी रकम तुम्हारे लिए होगी ताकि तुम अपने कदमों पर खड़ी हो सको। इसके अलावा कंपनी में तुम्हें पहले से भी बेहतर ओहदे पर मुलाजमत मिलेगी। तुम अपनी तालीम, अपना कैरियर और अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से बना सकोगी। आयरा ने बेयकीनी से उसे देखा और बदले में सिर्फ इतना कि कुछ अरसे तक ये निकाह कायम रहेगा ताकि मेरे वालिद मुतमईन हो जाए और तुम भी असलम के दबाव से निकल आओ। जब मुनासिब वक्त आएगा हम दोनों मुत्तफिक होंगे तो कानूनी तरीके से ये रिश्ता भी खत्म कर देंगे। ना तुम पर कोई जबरदस्ती होगी, ना तुम्हारी जिंदगी पर कब्जा किया जाएगा। आयरा ने आहिस्तगी से सर झुका दिया। उसके जहन में असलम का चेहरा, बाप की आखिरी नसीहत और अपना मुस्तकबिल एक साथ गर्दिश करने लगा।
وہ جانتی تھی کہ اس تم سے شادی کا مطلب اپنی پوری زندگی ایک ایسے انسان کے حوالے کر دینا تھا جس نے اسے قرض کے بدلے خریدنے کی کوشش کی تھی۔ دوسری طرف شاہزر پر اعتماد کرنا بھی آسان نہیں تھا کیونکہ اس کی پچھلی ملاقات بھی تلخ تھی۔ ابھی تک اس کے دل میں وہ زندہ تھی۔ کافی دیر بعد اس نے دھیمی آواز میں پوچھا، اگر آپ اپنی بات پر پھر گئے تو؟ اگر چند مہینوں بعد آپ نے انکار کر دیا تو؟ شاہزر نے فوراً سے جواب دیا، اس لیے سب کچھ زبانی نہیں ہوگا، ایک مکمل قانونی معاہدہ طے ہوگا۔ اس میں ہر شرط دیکھی جائے گی، دونوں کے حقوق بھی ذمہ داریاں بھی، دونوں دستخط کریں گے، گواہ ہوں گے تاکہ کوئی بھی اپنی بات سے مکر نہ جائے۔ عائرہ نے ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھوں میں دیکھا، جیسے پہلی بار اس کے الفاظ پڑھ رہی ہو۔ اگر میں اس دوران نوکری کرنا چاہوں تو تمہیں کوئی نہیں روکے گا، شاہزر نے کہا۔ اگر تم اپنی تعلیم جاری رکھنا چاہو وہ بھی، اگر اپنے فیصلے خود کرنا چاہو وہ بھی، میری صرف ایک ہی شرط ہے کہ جب تک معاہدہ قائم ہے ہم دونوں اس کی پابندی کریں گے۔ گاڑی میں دوبارہ خاموشی چھا گئی۔ عائرہ نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا۔ اس کے سامنے دو ہی راستے تھے اور دونوں آسان نہیں تھے۔ ایک طرف یقینی تباہی تھی تو دوسری طرف ایک ایسا معاہدہ جس میں کم از کم مستقبل کی ایک امید باقی تھی۔ چند لمحوں بعد اس نے آہستہ سے کہا، اگر واقعی ہر بات تحریری معاہدے میں ہوگی اور آپ اپنی شرط پر قانونی طور پر لکھنے کے لیے تیار ہیں تو میں یہ پیشکش قبول کرتی ہوں۔ شاہزر نے اس بات میں سر ہلایا، ٹھیک ہے، پھر آج سے کوئی وعدہ صرف لفظوں میں نہیں ہوگا، ہم ہر بات قانون اور تحریر کے ساتھ کریں گے۔ عائرہ نے کھڑکی سے باہر نظریں جما دی۔ اس کے دل میں اب بھی خوف موجود تھا، مگر پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ شاید قسمت نے اسے مکمل اندھیرے میں چھوڑنے کے بجائے ایک دھندلا سا راستہ ضرور دکھایا ہے۔ گاڑی فلیٹ کی طرف گامزن ہو چکی تھی۔ کچھ دیر بعد شاہزر کے فلیٹ کا ڈرائنگ روم چند قریبی گواہوں کی موجودگی میں خاموشی سے سجا ہوا تھا۔ وہاں کوئی شادی کی رونق نہیں تھی، نہ ہنسی نہ خوشیوں کا شور، صرف ایک سخت فضا تھی جس میں ہر شخص جانتا تھا کہ یہ نکاح محبت کے خوابوں سے زیادہ حالات کی مجبوریوں کا نتیجہ ہے۔ شاہزر کے وہ قریبی دوست یوسف اور دو گواہ موجود تھے، جبکہ مولوی صاحب نکاح نامہ اپنے سامنے رکھے بیٹھے تھے۔ عائرہ سر پر دوپٹہ لیے ایک طرف بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھیں مسلسل بھیگی ہوئی تھی، مگر اس کے چہرے پر بے بسی کے ساتھ ایک عجیب سا حوصلہ بھی دکھائی دے رہا تھا، جسے اس نے اپنی تقدیر سے لڑنے کے بجائے قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ مولوی صاحب نے نہایت سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا اور نرم لہجے میں بولے، بیٹی، شریعت میں نکاح صرف اس وقت درست ہوتا ہے جب لڑکی اپنی مرضی سے راضی ہو۔ میں تم سے آخری بات پوچھ رہا ہوں، کیا تم اپنے پورے ہوش و حواس میں اس نکاح کے لیے رضامند ہو؟ تم پر کسی قسم کا کوئی جبر یا زبردستی تو نہیں کی جا رہی؟ اگر تم انکار کرنا چاہو تو بلا جھجک کر سکتی ہو۔ عائرہ نے چند لمحے خاموش رہ کر اپنی نم آنکھیں اٹھائی۔ اس نے ایک لمحے کے لیے شاہزر کی طرف دیکھا، پھر نظریں جھکا لی۔ جی، میں اپنے پورے ہوش و حواس میں ہوں اور اپنی مرضی سے اس نکاح کے لیے رضامند بھی۔ مجھے کوئی زبردستی نہیں میرے ساتھ کی جا رہی۔ اس کی آواز بھرا گئی مگر الفاظ واضح تھے۔ مولوی صاحب نے اطمینان سے سر ہلایا، پھر نکاح نامہ دیکھتے ہوئے بولے، عائرہ بنت بشارت علی، آپ کا نکاح شاہزر شاہ ولد نسیم شاہ کے ساتھ مقررہ حق مہر کے عرض کیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ عائرہ کے ہونٹ کانپ گئے، اس کی آنکھوں سے آنسو ڈھلک کر دوپٹے میں گرنے لگے۔ اس نے بمشکل کہا، جی، مجھے یہ نکاح قبول ہے۔ مولوی صاحب نے دوبارہ پوچھا، عائرہ بنت بشارت علی، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اس نے اس بار اس کی ہچکی بند ہو گئی۔ اس نے اپنی آنکھیں صاف کیا روتے ہوئے کہا، جی، قبول ہے۔ تیسری بار مولوی نے وہی سوال دہرایا، عائرہ بنت بشارت علی، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ عائرہ نے آنکھیں بند کر لی، گہرا سانس لی اور بھرائی ہوئی آواز میں کہا، جی، مجھے یہ نکاح قبول ہے۔ کمرے میں چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی۔ مولوی صاحب نے نکاح نامہ اس کی طرف بڑھایا، بیٹی، یہاں دستخط کر دیجیے۔ عائرہ کے ہاتھ لرز رہے تھے۔ اس نے قلم پکڑا، ایک لمحے کو اپنے مرحوم والد کا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے ابھرا، پھر اس نے کانپتے ہاتھوں سے نکاح نامے پر اپنے دستخط ثبت کر دیے۔ اس کے بعد مولوی صاحب نے نکاح نامہ شاہزر کی طرف بڑھایا اور سنجیدگی سے بولے، شاہزر شاہ ولد نسیم شاہ، آپ کا نکاح عائرہ بنت بشارت علی کے ساتھ مقررہ حق مہر کی عوض کیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ شاہزر سیدھا بیٹھا، اس کے چہرے پر سنجیدگی نمایاں تھی۔ اس نے مضبوط لہجے میں جواب دیا، جی، مجھے یہ نکاح قبول ہے۔ مولوی صاحب نے دوسری مرتبہ پوچھا،
کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ جی قبول ہے۔ تیسری مرتبہ سوال دہرایا گیا، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ شاذر نے کسی ہچکچاہٹ کے بغیر کہا، جی مجھے قبول ہے۔ مولوی صاحب نے مسکراتے ہوئے نکاح نامہ اس کی طرف بڑھایا۔ شاذر نے قلم اٹھایا اور پورے اطمینان کے ساتھ اپنے دستخط کر دیے۔ تمام قانونی کارروائی مکمل ہونے کے بعد مولوی صاحب نے دونوں کی طرف دیکھ کر کہا، اللہ تعالیٰ آپ دونوں کی اس نکاح میں خیر، محبت، رحمت اور آسانیاں عطا فرمائے اور ہر آزمائش میں آپ کو درست راستہ دکھائے۔ مبارک ہو، اب آپ دونوں شرعی طور پر میاں بیوی ہیں۔ کمرے میں موجود گواہوں نے خاموشی سے دعا دی۔ آئرہ نے سر مزید جھکا لیا، اس کی آنکھوں سے آنسو اب بھی بہ رہے تھے، جبکہ شاذر نے نکاح نامے پر ایک نظر ڈالی، پھر خاموشی سے اسے بند کر دیا۔ دونوں جانتے تھے کہ رشتہ عجیب حالات میں قائم ہوا ہے، مگر اب کس کی ذمہ داری اور احترام دونوں پر یکساں لازم ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ آئرہ کے گھر کے لیے نکل گئے تھے۔ آئرہ شاذر کے ساتھ آہستہ آہستہ اپنے گھر کے اندر داخل ہوئی، سر پر دوپٹہ جما اور چہرے پر تھکن، غم اور خاموشی ایک ساتھ سمٹے ہوئے تھے۔ ڈرائنگ روم میں اسلم اپنے چند رشتہ داروں کے ساتھ پہلے ہی بیٹھا انتظار کر رہا تھا۔ جیسے اس نے آئرہ کو اندر آتے دیکھا، فوراً اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے چہرے پر بے صبری صاف دکھائی دے رہی تھی۔ آ گئی؟ اس نے جلدی سے پوچھا، ہو گئے دستخط؟ چلو اب چلو، مولوی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، نکاح مکمل کر لیتے ہیں۔ اس کے الفاظ ختم بھی نہ ہو پائے تھے کہ شاذر ایک قدم آگے بڑھا۔ اس کی آواز پرسکون تھی، اتنی مضبوط کہ پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔ کون سا نکاح؟ جس لڑکی کی تم بات کر رہے ہو اس کا نکاح پہلے ہی ہو چکا ہے۔ اسلم نے چونک کر اسے دیکھا، کیا مطلب؟ شاذر نے آئرہ کی طرف ایک نگاہ ڈالی، پھر صاف لفظوں میں اس سے کہا، میرا اور آئرہ کا نکاح ہو چکا ہے، اب وہ میری بیوی ہے۔ ایک لمحے کے لیے کمرے میں سناٹا چھا گیا، پھر اسلم غصے سے پاگل ہوتا شاذر کی طرف لپکا اور اس کا گریبان پکڑنے کی کوشش کی۔ انہوں نے میری زندگی بھر کی کمائی پر ڈاکہ ڈالا۔ ابھی اس کا ہاتھ شاذر تک پہنچا ہی تھا کہ یوسف بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھا، اسے زور سے پیچھے دھکیل دیا۔ اسلم لڑکھڑا کر چند قدم پیچھے گرا۔ یوسف نے سخت لہجے میں کہا، حد میں رہو، ہاتھ اٹھانے کی غلطی مت کرنا۔ اسلم غصے سے چیخ اٹھا، مجھے میرا پیسہ چاہیے، ابھی چاہیے۔ ایسے کیسے یہ لڑکی مجھے دھوکہ دے سکتی ہے؟ میں اسے چھوڑوں گا نہیں، یہ میرے ساتھ وعدہ کر چکی تھی۔ آئرہ نے آہستہ سے شاذر کے ہاتھ سے وہ بیگ لی جس میں رقم رکھی تھی۔ وہ آگے بڑھی اور بیگ اسلم کے سامنے رکھا اور پرسکون مگر مضبوط آواز میں بولی، یہ رہے تمہارے پورے 5 لاکھ روپے، ایک ایک روپیہ پورا ہے، گن لو۔ اگر چاہو تو آج کے بعد نہ تمہارا مجھ پر قرض ہے اور نہ کوئی حق۔ اسلم کی نظریں بیگ پر جم گئی، مگر آئرہ کی آواز اب پہلے سے زیادہ کہیں مضبوط ہو چکی تھی۔ اور اب میری بات غور سے سن، میں نے تم سے شادی کرنے کی حامی خوشی سے نہیں بھری تھی، مجبوری میں بھری تھی۔ آج میرے باپ کو دنیا سے گئے ہوئے صرف 2 دن ہوئے تھے، میں ٹوٹی ہوئی تھی، بے سہارا تھی، اور تم میری مدد کرنے نہیں آئے تھے، تم میری بے بسی خریدنے آئے تھے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، مگر آواز میں لرزش کے باوجود ہمت تھی۔ تمہاری اپنی بھی بیٹیاں ہوں گی نا، یا کسی کی بیٹی کو بیٹی کہنا جانتے ہوں گے، پھر بھی تمہیں مجھ پر ترس نہیں آیا؟ تم نے ایک یتیم لڑکی کے آنسو میں اپنا فائدہ تلاش کیا؟ تمہیں میری عمر نظر نہیں آئی، صرف قرض کی رقم نظر آئی؟ محلے والے خاموشی سے اس کی بات سن رہے تھے۔ آئرہ نے ایک قدم اور آگے بڑھایا، عورت کوئی سودا نہیں کرتی کہ قرض کے بدلے گھر لے جاؤ، وہ انسان ہوتی ہے، اس کی عزت ہوتی ہے، اس کے خواب ہوتے ہیں، اس کی مرضی ہوتی ہے۔ اگر تم نے مجھے انسان نہیں سمجھا، تم نے مجھے صرف ایک کمزور لڑکی سمجھا جسے ڈرا کر اپنی زندگی کا تم حصہ بنا لو گے۔ اسلم نظریں جھکانے پر مجبور ہو گئے۔ آئرہ نے آنسو صاف کیا اور آخری بار کہا، آج میں تمہیں صرف یہ رقم واپس نہیں کر رہی، بلکہ اپنی وہ بے بسی بھی واپس کر رہی ہوں جس سے تم نے اپنی طاقت سمجھ لیا تھا۔ اب یہاں سے چلے جاؤ، میرا نکاح ہو چکا ہے اور میری زندگی کے فیصلے اب تمہارے نہیں رہے۔ آئندہ کبھی بھی کسی مجبور عورت کی مجبوری کو اپنی خواہش کا راستہ مت بنانا۔ یہ سب سے بھاری قرض روپیہ نہیں ہوتا، کسی بے بس کی آہ ہوتی ہے، وہ ایک دن ضرور واپس آئے گا۔ پورا کمرہ خاموش تھا۔ اسلم نے ایک نظر بیگ پر ڈالی، پھر ارد گرد موجود لوگوں کی نگاہوں کا بوجھ اپنے چہرے پر محسوس کیا۔ بغیر کچھ کے اس نے بیگ اٹھایا، اپنے رشتہ داروں کو اشارہ کیا اور جھکی ہوئی گردن کے ساتھ وہاں سے نکل گیا۔ اس کے جانے کے بعد کمرے میں دیر تک خاموشی رہی، کیونکہ آج پہلی بار ایک مجبور لڑکی نے اپنی ٹوٹی ہوئی آواز میں ایک ایسا سچ کہہ دیا تھا
جس نے وہاں موجود ہر شخص کو اپنے اندر جھانکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اپنا گھر وہ لاک کر کے شاہزر کے ساتھ اس کے گھر آ گئی تھی۔ شاہزر اپنی گاڑی سے اتر کر آئرہ کے ساتھ بنگلے کے مرکزی دروازے سے اندر داخل ہوا۔ آئرہ خاموشی سے اس کے ایک ایک قدم کے ساتھ چل رہی تھی۔ سر پر دوپٹہ تھا، آنکھوں میں مسلسل جاگنے اور رونے کی تھکن نمایاں تھی۔ جیسے وہ دونوں لاؤنج میں پہنچے، وہاں بیٹھے نسیم شاہ اور شاہدہ بیگم کی نظریں ایک ساتھ ان پر اٹھی۔ دونوں کے چہروں پر حیرت صاف جھلکنے لگی۔ شاہدہ بیگم نے پہلے اپنے بیٹے کو دیکھا، پھر آئرہ کو، پھر بے اختیار کھڑی ہو گئی۔ نسیم شاہ نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا، شاہزر، یہ لڑکی کون ہے؟ شاہزر چند قدم آگے بڑھا، ایک لمحے کو آئرہ کی طرف دیکھا، پھر نہایت سنجیدگی سے بولا، بابا، امی، آپ دونوں سے اس سے ملو، یہ ہے آئرہ، یہ میری بیوی ہے۔ چند لمحوں کے لیے جیسے وقت تھم گیا۔ شاہدہ بیگم نے بے یقینی سے اپنے شوہر کی طرف دیکھا، جبکہ نسیم شاہ کی آنکھوں میں واضح حیرت اترنے۔ کیا مطلب؟ ان کے منہ سے بے اختیار نکلا، تم مذاق کر رہے ہو نا؟ آج ہی تو انہوں نے شادی کی بات کی تھی اور آج ہی وہ شادی کر بیٹھا تھا۔ شاہدہ بیگم نے فوراً کہا، تم صرف شادی سے بچنے کے لیے ہم سے جھوٹ بول رہے ہو نا؟ شاہزر نے بغیر کچھ کہے اپنے کوٹ کی اندرونی جیب سے نکاح نامہ نکالا اور خاموشی سے اپنے والد کے سامنے رکھ دیا۔ نسیم شاہ نے کاغذ کھولا، چند لمحے اسے غور سے پڑھتے رہے، پھر ان کی نظریں دستخطوں پر جم گئی۔ انہوں نے نکاح نامہ شاہدہ کی طرف بڑھایا، انہوں نے بھی اسے پڑھا تو ان کے چہرے پر بھی حیرت کی جگہ آہستہ آہستہ یقین میں لے لی تھی۔ یہ واقعی نکاح ہو چکا ہے؟ وہ دھیرے سے بولی۔ پھر انہوں نے محبت بھری نظروں سے آئرہ کو دیکھا، نرمی سے پوچھا، بیٹی، تم کس خاندان سے تعلق رکھتی ہو؟ تمہارے والدین اس نکاح سے راضی تھے؟ کہ تم پر کوئی دباؤ تو نہیں ڈالا گیا؟ اگر تمہارے دل میں کوئی بات تم کہنا چاہتی ہو تو بلا خوف کہہ سکتی ہو۔ وہ امیر خاندان سے تعلق ضرور رکھتے تھے، لیکن انسان کو انسان سمجھتے تھے۔ آئرہ نے نظریں جھکا لی، اس کے لب ہلے مگر آواز نہ نکل سکی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، شاہزر نے آہستہ سے کہا، امی، اس کے والد کا چند دن پہلے ہی انتقال ہو گیا تھا۔ ان کے علاوہ اس دنیا میں اس کا کوئی اپنا نہیں ہے۔ یہ میری کمپنی میں کام کرتی تھی، حالات ایسے بنے کہ میں نے اس سے نکاح کرنے کا فیصلہ کیا۔ شاہدہ بیگم کی آنکھیں فوراً نم ہو گئی، وہ آہستہ آہستہ چلتی آئرہ کے قریب آئی، انہوں نے دونوں ہاتھ سے اس کا چہرہ تھاما، پھر اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ ارے میری بچی، ان کی آواز پر آئی، تم نے اتنا بڑا دکھ اکیلے کیسے برداشت کیا ہوگا؟ اللہ تمہارے والد کی مغفرت فرمائے، اب خود کو اکیلا مت سمجھنا۔ آئرہ جو کئی دنوں سے اپنے آنسو ضبط کیے پھر رہی تھی، اس ممتا بھرے لمس پر خود کو سنبھال نہ سکی، اس کی ہچکی بند گئی اور وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ شاہدہ بیگم اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہی، بس اب یہ گھر تمہارا ہی ہے اور ہم بھی تمہارے اپنے ہیں۔ نسیم شاہ بھی اپنی جگہ سے اٹھے اور آئرہ کے قریب آ کر شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ بیٹی، رشتہ صرف خون سے نہیں بنتا، کردار اور محبت سے بھی بنتے ہیں۔ اللہ نے تمہیں ہمارے گھر بھیجا ہے تو یقیناً اس میں کوئی بہتری ہی ہوگی۔ آج سے تم اس خاندان کی عزت ہو۔ پھر انہوں نے شاہزر کی طرف دیکھا، ان کی آواز پہلے سے کہیں زیادہ سنجیدہ تھی۔ شاہزر، اب یہ صرف تمہاری ذمہ داری نہیں، تمہاری امانت بھی ہے۔ اس بچی نے ایک ہی وقت میں باپ بھی کھویا ہے اور اپنا سہارا بھی۔ اس کے زخم بڑھنے میں وقت لگے گا، اس کا خیال رکھنا، اس کی عزت، اس کے اعتماد اور اس کے دل کی حفاظت کرنا۔ شاہزر نے خاموشی سے سر جھکا لیا۔ جی بابا، میں پوری کوشش کروں گا۔ شاہزر نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، کوشش نہیں، ذمہ داری سمجھ کر نبھانا۔ پھر انہوں نے دونوں کی طرف دیکھ کر کہا، اب تم دونوں جاؤ، بہت تھک چکے ہوگے، آرام کرو، باقی باتیں بعد میں ہوگی۔ شاہدہ بیگم نے جاتے جاتے ایک بار پھر آئرہ کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیرا۔ آئرہ نے نم آنکھوں کے ساتھ پہلی بار اس گھر میں ایک ایسا احساس محسوس کیا جو اسے اپنے والد کے انتقال کے بعد کہیں نہیں ملا تھا۔ نایت کا احساس۔ خاموشی سے شاہزر کے ساتھ وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھتے ہوئے، اس کے دل کا بوجھ تو مکمل طور پر کم نہیں ہوا تھا، مگر اسے یوں لگا جیسے وہ ٹوٹتی ہوئی زندگی کو پہلی بار کسی مضبوط سہارے کا لمس ملا ہو۔ پورا دن خاموشی میں گزر گیا۔ ایک ہی کمرے میں رہنے کے باوجود شاہزر اور آئرہ کے درمیان ضرورت سے زیادہ کوئی بات نہیں ہوتی تھی۔ دونوں اپنی اپنی سوچ میں گم تھے۔ اتنے میں عشاء کی اذان کی آواز آئی۔ آئرہ آہستہ سے بستر سے اٹھی، دوپٹہ درست کیا، واش روم کی جانب چلے گئے۔ چند منٹ بعد وہ وضو کر کے واپس آئی۔ اس نے کمرے میں ایک نظر دوڑائی، پھر الماری، صوفے اور ایک کونے کی طرف دیکھنے لگی جیسے کسی چیز کی تلاش ہو۔
शास्त्री काफी देर खामोशी से उसे देखता रहा और फिर उसने पूछ लिया, क्या ढूंढ रही हो? आयरा ने सादगी से जवाब दिया, जाए नमाज। शाजिर चंद में खामोश रहा, फिर हल्की सी झिझक के साथ बोला, मेरे कमरे में जाए नमाज नहीं है। आयरा ने उसकी तरफ देखा और नहायत सादगी से बोली, तो मंगवा लीजिए, अपने लिए भी और मेरे लिए भी, हम साथ नमाज पढ़ लेते हैं। शाजिर ने नजरें चुरा ली, मेरे लिए? जी। आयरा ने धीरे से कहा, मैंने देखा था कि आपने असर भी नहीं पड़ी, मगरिब भी नहीं पड़ी। शाजिर ने एक बेजान सी मुस्कुराहट दी, क्योंकि मैं नमाज नहीं पढ़ता। कमरे में चंद समय के लिए खामोशी छा गई। आयरा ने ना हैरत जाहिर की, ना नाराजगी। वो सिर्फ चंद कदम चलकर उसके करीब खड़ी हो गई, फिर आहिस्ता से बोली, मैं आपको डांटूंगी नहीं, ना ही ये कहूंगी कि आप बहुत बुरे इंसान हैं। हर इंसान की जिंदगी में कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, शायद यही आपकी कमी हो। शाहजर खामोशी से उसकी बात सुनता रहा। आयरा ने नर्म लहजे में कहा, हम दुनिया में कितनी ही कामयाबियां हासिल कर लें, कितनी ही दौलत कमा लें, लेकिन दिन में चंद मिनट अपने रब के लिए निकालना खसारे का सौदा नहीं होता। नमाज सिर्फ फर्ज नहीं, इंसान के दिल का सहारा भी है। जब सब साथ छोड़ देते हैं ना, तब यही सज्जा इंसान को संभालता है। शाहजर की नजरें पहली बार उसके चेहरे पर ठहर गई। आयरा की आवाज में कोई वाज नहीं था, सिर्फ खलूस था। वो बोलती गई, मेरे बाबा हमेशा कहते थे कि बेटा, अगर कभी पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए ना, तो अल्लाह के सामने खड़े हो जाना, वहां से कभी खाली वापसी नहीं होगी। बाबा चले गए, मगर उनकी बात आज भी मेरे साथ है, इसलिए मैं हर हाल में नमाज पढ़ती हूँ, खुश हूँ मैं और गम में भी हूँ। शाहजर ने धीमी आवाज में पूछा, अगर किसी ने बहुत सी गलती की हो तब? आयरा ने फौरन जवाब दिया, अल्लाह से ज्यादा माफ करने वाला कोई नहीं है। हम लोग अपनी गलती पर रिश्ता तोड़ देते हैं, लेकिन अल्लाह बार बार तौबा का दरवाजा खुला रखता है। असल बात यह है कि इंसान एक कदम उसकी तरफ बढ़ाए। शाहजन ने गहरा सांस लिया, उसके चेहरे पर पहली बार शर्मिंदगी साफ दिखाई दी। शायद मैंने कभी इस जाविये से सोचा ही नहीं। आयरा ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, सोचने के लिए कभी देर नहीं होती। चंद में खामोश रहने के बाद शाहजर बगैर कुछ कहे वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। कुछ देर बाद वो वुजू करके वापस आया। उसके चेहरे पर पहले जैसी सख्ती नहीं थी। उसने इंतकाम उठाया, वो जायनमाज फौरन कमरे में भेज दो। चंद मिनट बाद एक मुलाजिम दो नए जायनमाज रखकर खामोशी से चला गया। शाहजर ने एक जायनमाज बिछाई, फिर दूसरी आयरा के लिए। वो चंद में खड़ा रहा, फिर हल्की झिझक से बोला, बहुत अरसा हो गया, शायद मुझे तरतीब भी पूरी याद नहीं। आयरा ने एहतराम से जवाब दिया, जितना याद है उतना काफी है। नीयत सच्ची है तो अल्लाह ताला आसानी पैदा कर ही देता है। शाहजर ने सर अस्पात में हिलाया, आगे खड़ा हुआ और तकबीर कही। आयरा उसके पीछे खड़ी हो गई। कमरे में पहली बार ऐसी खामोशी उतरी जिसमें बेचैनी नहीं, सुकून था। सजदे में जाते हुए शाहजर के दिल पर जैसे बरसों से रखा एक बोझ हल्का होने लगा। वो लड़की सहर थी और वो इस शहर में जकड़ना शुरू हो चुका था। एक महीने बाद वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। आज मामूल का दिन था। रात अपनी पूरी दिलकशी के साथ फैल चुकी थी। शाहजर के कमरे में आयरा आईने के सामने बैठी खामोशी से अपने लंबे बाल संवार रही थी। इस घर में उसे पूरे एक महीना हो चुका था। इस एक महीने में बहुत कुछ बदल गया था। घर के हर फर्द ने उसे दिल से अपना लिया था। और सबसे बड़ी तब्दीली शाहजर में आई थी। वो 5 वक्त में नमाज बाकायदगी से अदा करता था, दफ्तर से सीधा घर आता, घर वालों के साथ खाना खाता, देर रात तक बाहर रहने की आदत उसकी खत्म हो चुकी थी। उसके वालिदैन अक्सर अल्लाह का शुक्र अदा करते कि उनकी बेटी की जिंदगी में सुकून वापस आ गया। आयरा भी अपने बाल बांध ही रही थी कि दरवाजा खुला और शाहजर अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में ताजा फूलों का एक खूबसूरत गुलदस्ता था। आयरा ने आईने में उसका अक्स देखा और मसनूई नाराजगी से बोली, आज तो आप देर से आए हैं ना, मैं कब से इंतजार कर रही थी। शाहजर हल्का सा मुस्कुराया, आगे बढ़कर गुलदस्ता उसकी तरफ बढ़ा, ये तुम्हारे लिए है। आयरा ने हैरत से पूछ लिया, ये किस खुशी में? शाहजर ने उसके बराबर बैठा और उसके चेहरे पर आज एक अजीब सी संजीदगी थी। आज दफ्तर में दिल नहीं लग रहा था। बार बार लग रहा था जैसे कोई अधूरी बात है जो मुझे आज जरूर कहनी चाहिए, लेकिन हिम्मत जमा करने में देर हो गई। आयरा ने फूल मेज पर रखी और उसकी तरफ पूरी तवज्जो से देखा। क्या मतलब? आप कुछ परेशान लग रहे हैं। शाहजर चंद में खामोश बैठा रहा, फिर उसने आहिस्ता से कहा, आयरा, इस एक महीने में तुमने मुझे सर से पांव तक बदल दिया है।
आयरा खामोशी से सुनती रही। पहले मैं समझता था कि जिंदगी सिर्फ दौलत, ताकत और अपनी मर्जी का नाम है। फिर तुम आई और तुमने मुझे बगैर डांटे, बगैर मुझे छोटा महसूस कराया। ये सिखा दिया कि असल सुकून अल्लाह के करीब होने में है, घर वालों के साथ बैठने में है, इज्जत देने में है, हर किसी के दिल की हिफाजत करने में है। उसकी आवाज धीरे धीरे बढ़ने लगी। मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है। जब तुम अपने बीमार बाप के लिए मेरे सामने खड़ी थी, मैंने तुम्हारी मजबूरी को समझने के बजाय मैं ऐसे अल्फाज कहे जिन्हें याद करके आज भी खुद से नफरत होती है। अगर उस दिन मैं इंसानियत दिखा देता तो शायद तुम्हें इतनी तकलीफ ना उठानी पड़ती। उसने नजरें झुका ली। मैं जानता हूँ एक माफी माजी नहीं बदल सकती, लेकिन अगर हो सके तो मुझे माफ कर दो। मीनू की आंखें नम हो गई। उसने कभी शाहजर को इस तरह टूट कर बात करते नहीं देखा था। शाहजर ने गहरा सांस लिया और फिर उसकी आंखों में देखते हुए कहा, और एक बात और, मैं इस मायदे को खत्म करना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि हमारा रिश्ता सिर्फ चंद कागज की शर्तों पर कायम रहे। मैं चाहता हूँ कि आज से ये रिश्ता दिल से निभाया जाए। मैं तुम्हारे साथ एक पाकीज़ा, सच्चा और हमेशा का अज़वाजी रिश्ता कायम करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ। आयरा, बहुत सच्ची मोहब्बत। आयरा चंद लम्हों के लिए साकित हो गई। उसके हाथ बेख्तियार अपनी गोद में सिमट गए। उसने आहिस्ता से पूछा, आप आप वाकई ये सब दिल से कह रहे हैं? शाहजिर ने फौरन जवाब दिया, अगर आज भी झूठ बोलूं तो मुझे सारी जिंदगी सच बोलने का हक मैं खो दूंगा। आयरा की आंखों में वो दो आंसू बह निकले। वो धीरे से बोली, मैंने इस एक महीने में आपके अंदर तब्दीली जरूर देखी है। पहले वाले शाहजिर नहीं रहे, लेकिन मैं आपसे एक सच कहना चाहती हूँ। कहो, मुझे आप अभी आपसे मोहब्बत नहीं हुई, मगर आपसे एक लगाव जरूर पैदा हो गया है, एक एतमाद पैदा हो गया है। अगर आप इस रिश्ते को एक नया मौका देना चाहते हैं तो मैं भी इस रिश्ते को मौका देना चाहती हूँ, मगर मोहब्बत उसे वक्त चाहिए। शाहजिर के चेहरे पर एक मुतमईन सी मुस्कुराहट थी। उसने नरमी से कहा, मैं तुम्हें मोहब्बत करने पर मजबूर नहीं करूंगा, लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि एक दिन तुम खुद अपने दिल से कहोगी कि तुम्हें मुझसे मोहब्बत हो गई है। मैं तुम्हारा इतना ख्याल रखूंगा कि तुम्हें इतनी इज्जत दूंगा, इतनी खुशियां दूंगा कि मेरे माजी की हर तलक याद धुंधली पड़ जाएगी। मेरा बेख्तियार मुस्कुरा दी। फिर मुझे भी वादा करना होगा, मैं इस घर को हमेशा अपना घर समझूंगी और हर मुश्किल में आपका साथ दूंगी। शाहजिर ने आहिस्ता से अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया। तो फिर आज से कोई मायदा नहीं, सिर्फ एक रिश्ता। आयरा ने चंद में उसके हाथ को देखा, फिर मुस्कुराते हुए अपने हाथ उसके हाथ पे रख दिया। सिर्फ एक रिश्ता जो एतमाद, इज्जत और अल्लाह की रजा पर कायम हो। शाहजिर ने उसके हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत की और दोनों के दिल पहली बार एक ही दुआ में आमीन कह रहे थे कि अल्लाह इस रिश्ते को हमेशा मोहब्बत, रहमत और वफादारी से आबाद रखे। क्योंकि निकाह सिर्फ दो इंसानों का नहीं, दो दिलों का वो मजबूत सफर होता है जिसे इखलास, मुआफी और एहतराम में हमेशा कायम रखते हैं।